बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की मसनून दुआ। मुसलमान मैयत औरत के लिए दुआ, दुआए मग़फ़िरत। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज जनाजा में ये दुआ भी पढ़ी। जब हम चौथी तकबीर के बाद दुआ पढ़ते हैं तो उसके साथ इस दुआ को भी आप शामिल कर सकते हैं। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने ये दुआ तालीम फरमाई है। आइए इस दुआ की प्रैक्टिस करते हैं। ये दुआ निहायत ही जामे और भलाई वाली है, लिहाजा अपने मुसलमान मैयत के लिए ज़रूर पढ़ें। ज़रूरी नहीं अगर आप नमाज जनाजा में नहीं पढ़ सके तो जब भी आपको वक्त मिले नमाज़ों के बाद भी इस दुआ को पढ़ सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहा वरहमहा वआफ़िहा वअफ़ु अन्हा वअक्रिम नुज़ुलहा ववस्सिअ मुदख़लहा वग़सिलहा बिलमाइ वस्सल्जि वल्बर्द वनक़्क़िहा मिनल ख़ताया कमा नक़्क़यत थौबल अब्यद मिनद्दनस कमा नक़्क़यत थौबल अब्यद मिनद्दनस वअब्दिलहा दारन ख़ैरन मिन दारिहा वअहलन ख़ैरन मिन अहलिहा वज़ौजन ख़ैरन मिन ज़ौजिहा वअदख़िलहल जन्नत वअइज़हा मिन अज़ाबिल क़ब्र वमिन अज़ाबिन नार। अच्छा, एक बात और ज़हन में रखें, अगर यही दुआ मर्द के लिए पढ़ने लगे, किसी मर्द के लिए, तो हा की जगह हु पढ़ेंगे। जैसे कि मिसाल के तौर पर अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहू वरहमहु वआफ़िही वअफ़ु अन्हु वअक्रिम नुज़ुलहु ववस्सिअ मुदख़लहु वग़सिलहु बिलमाइ वस्सल्जि वल्बर्द वनक़्क़िही मिनल ख़ताया कमा नक़्क़यत थौबल अब्यद मिनद्दनस वअब्दिलहु दारन ख़ैरन मिन दारिह वअहलन ख़ैरन मिन अहलिह वज़ौजन ख़ैरन मिन ज़ौजिह वअदख़िलहुल जन्नत वअइज़हु मिन अज़ाबिल क़ब्र वमिन अज़ाबिन नार। ज़रूरी नोट, असल दुआ में मर्द का सीगा है, तो ये जहन में रखें। अब इसी दुआ को हम इसका तर्जुमा पढ़ लेते हैं, एक दफ़ा बल्कि फिर पढ़ लेते हैं रवानी के साथ और फिर इसका तर्जुमा पढ़ते हैं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर लहा वरहमहा वआफ़िहा वअफ़ु अन्हा वअक्रिम नुज़ुलहा ववस्सिअ मुदख़लहा वग़सिलहा बिलमाइ वस्सल्जि वल्बर्द
ونقها من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وأدخلها الجنة وأعذها من عذاب القبر ومن عذاب النار. یا اللہ اسے بخش دے، اس پر رحم فرما، اسے آرام دے اور معاف فرما، اس کی باعزت مہربانی کر، اس کی قبر کشادہ فرما دے، اسے پانی، برف اور اولوں سے دھو کر اس طرح گناہوں سے پاک اور صاف فرما دے جس طرح سفید کپڑا میل کچیل سے صاف کیا جاتا ہے. اسے اس کے گھر سے بہتر گھر، اس کے اہل و عیال سے بہتر اہل و عیال، اس کے ساتھی سے، اس کے دوستوں سے بہتر دوست عطا فرما، اسے جنت میں داخل فرما اور عذاب قبر اور آگ کے عذاب سے محفوظ رکھنا. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی بھی بخشش و مغفرت فرمائے اور اس دعا کی برکت سے ہم سب کے آباء و اجداد کی بخشش و مغفرت فرمائے. دنیا کی زندگی تو گزر ہی رہی ہے، آخرت اور قبر بڑی مشکل ہے. اللہ تبارک و تعالی قبر اور آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اس دعا کو میرے لیے، میرے اساتذہ کے لیے، آپ کے لیے، آپ کے آباء و اجداد کے لیے صدقہ جاریہ بنائے. اس دعا کو خود بھی یاد کریں، اپنے دوست احباب تک اور دوسرے مسلمانوں تک پہنچائیے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق نصیب فرمائے. مصنون دعاؤں کا سلسلہ جاری ہے، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. اس دعا کو آگے دوسروں تک پہنچائیے اور ہمارا چینل، یوٹیوب چینل جو ہے اس کو سبسکرائب کیجیے تاکہ مزید دعائیں آپ تک پہنچنا اور مزید دینی معلومات آپ تک پہنچنا آسان ہو جائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.